25,000 शादी पे खर्चा कहाँ? मैंने कहा हमारे यहाँ जो वाजवान आते हैं उसको हम ऊपर से जो टिप देते वही 25,000 देते हैं। तो आप अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। आज तक और अब तक आपने हमें इस्लामिक वीडियोस बनाते हुए देखा होगा और आज हम हज़रत मौलाना मुफ्ती आमिर साहब से रूबरू हैं और आज हम इनसे इस्लाम के मुताल्लिक अहम और इम्पॉर्टेंट सवालात करेंगे और हम उनसे सही जवाबात जानेंगे और अवामुन्नास जो इन जवाबात की तलबगार हैं उनको सही मालूमात फ़राहम करेंगे ताकि वो जो हैं सही मानों में दीन पर अमल कर सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मुफ्ती साहब, आपसे हम चंद सवालात करेंगे जो अवामुन्नास में जिसकी बहुत ज़रूरत और अहम ज़रूरत है इस वक्त की मौजूदा दौर की। पहला सवाल जो ये है कि कश्मीर में लेट मैरिज होती है, देर से शादी होती है, इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? और कश्मीर में जो है आजकल बेहयाई आम हो गई है, इसकी भी क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, इसके बारे में याद रखें कि जो कश्मीर में आजकल जो शादियां लेट हो रही हैं, सबसे बुनियादी वजह यह है कि दीन की तालीम ना होने की वजह से। इस वजह से कश्मीर में अक्सर शादियां लेट हो रही, क्योंकि दीन की सही तरबियत नहीं होती है कि अगर मालूम हो कि दीन इस्लाम ने लड़के के लिए क्या रखा है, लड़की के लिए बालिग होने के बाद माँ बाप पर क्या हक़ है। और ये भी शरीयत ने कहा है कि अगर माँ बाप पर जब उनके बच्चे बालिग हो और उसके बाद अगर वो गुनाह करे और माँ बाप उनकी तरबियत ना करे, उनका निकाह ना कराए, तो उसका गुनाह माँ बाप पर होगा। और हमारे यहाँ कश्मीर में छोटा बच्चा उसे समझा जाता है जो 30 साल का हो। 30 साल में उसका निकाह होगा और उसके बाद वो 5-6 साल कमाएगा, फिर शादियाँ होती हैं। इसके दरमियान बेहयाई भी आम होती है और ये जो शादियाँ लेट होती है, एक वजह तो इसकी यही है कि दीन से दूरी की वजह से, और एक वजह ये भी है कि ये जो रसूमात है, ये रसूमात आम हो चुके हैं। आप देखिए कि हमारे यहाँ कश्मीर में शादियाँ होंगी तो उसमें रसूमात के एतबार से शादियाँ, यानी एक बंदा वो जो मज़दूर हो, वो बंदा जो सिर्फ़ अपने घर के लिए दिन में कमाता है और 400 और 500 जमा कर पाता है, उसकी अगर बेटियां हों तो उसे मालूम है कि मुझे इसकी शादी पे कम से कम 5-6 लाख रुपए लगेंगे, तो वो बंदा इस परेशानी में रहता है। इस वजह से जब ये रसूमात आम होगी तो गरीब बंदा, उसकी बेटियां घर में रह जाती हैं, क्योंकि रसूमात के एतबार से खर्चे नहीं पूरे हो पाते हैं। वह कि रसूमात की वजह से शादी में और ज़्यादा ताख़ीर हो जाती है। देखिए, आप हमारे यहाँ कश्मीर में मंगनी होती है, तो मंगनी में ही कम से कम 2-3 लाख जाते हैं। आप देखिए कि निकाह में अलग से खर्चा होता है कम से कम 2-3 लाख, यानी लड़की के यहाँ निकाह पढ़ाया जाता है। शरीयत ने ये रखा था कि निकाह मसाजिद में पढ़ाया जाए। मंगनी का अलग से उससे पहले हो जाती है मंगनी, उसमें अलग से खर्चा होता है। फिर शादी के दिन उसकी मेहंदी रात में और दूसरे दिन दावतें और बहुत सारे लोग का आना जाना, उसमें अलग से पैसे। कम से कम एक बेटी को रुखसत करने में हमें कम से कम 10 लाख का खर्चा हो जाता है। हालांकि ये आसान था, निकाह करना एक बहुत आसान था कि लड़के के लिए उसको महर देना था लड़की को और लड़की को अलविदा करना था। मगर इसमें हमने जो ये रसूमात आम किए, मैं आपको बताता हूँ। हमारे एक दोस्त थे गुजरात के, वो उनकी शादी हुई तो मैंने उनसे कहा कि आपकी शादी होगी कहाँ? मैंने कहा काफ़ी खर्चा हुआ होगा। उन्होंने कहा हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, मैं सबसे आखिर वाला बेटा हूँ और बाप का लाडला भी हूँ। उन्होंने मेरी शादी पर बहुत ज़्यादा खर्चा किया। मैंने कहा कितना? कहा 25,000। मैंने कहा 25,000 शादी पे खर्चा कहाँ? मैंने कहा हमारे यहाँ जो वाजवान आते हैं उसको हम ऊपर से जो टिप देते वही 25,000 देते हैं। तो आपकी पूरी शादी में 25,000 खर्चा हुआ। उसके अपोज में आप देखें कश्मीर में। इसी वजह से ये नुकसान भी देखा मैंने कि मैं जम्मू का सफ़र कर रहा था। एक बाप, जब हम एक जगह होटल पर रुके, मैंने उससे कहा खाना खाएं, तो वो रास्ते में ही बोल रहा था 2 लड़कियों का बाप हूँ, 2 लड़कियों का बाप हूँ, मोली सब कोयर मोलचस। तो जब मैंने उसको कहा खाना खाना, उसने कहा क्या खाऊं? कोयर मोलचस। यानी उसको बचपन से ही परेशानी है। क्यों? उसे मालूम है कि बेटी हुई अब परेशानियां बढ़ेगी। हालांकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बेटियां रहमत है। ये परेशानियां क्यों बन रही हैं आजकल? रसूमात की वजह से।
یہ معاشرے کی وجہ سے, رسومات کی وجہ سے. اب دیکھو جب نکاح لیٹ ہوا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اندر نیچرل رکھا ہے کہ خواہشات ہے, یہ اس کو جو ہی بالغ ہوتے ان کا نکاح ہونا چاہیے تاکہ اس ذریعے سے پورے ہو جائیں. اب جب نکاح ہی لیٹ ہو رہا ہے, اس کی وجہ سے کنٹرول کریں. اور آج کے آپ دیکھو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے اور معاشرے کا یہی ہے, لباس بے حیا عام ہو رہی ہے. یہ سب کچھ جو بے حیائی عام ہو رہی ہے, تو یہ ایک تو نکاح کے لیٹ ہونے کی وجہ سے. دوسری بات میں نے دیکھی کہ اگر کہیں کچھ ہوتا ہے, مثلا ہمارے یہاں کشمیر کی جو بہنیں ہماری باہر پڑتی ہیں, تو کچھ واقعہ ہوا یا کچھ, اس کو پھر انٹرنیٹ پر ایسے چھایا جاتا ہے کہ ہر کوئی بندہ اسی کو بیان کرتے جا رہا ہے, اسی کو عام کرتے جا رہا ہے. اس کی وجہ سے بھی بے حیائی ہوتی ہے. ایک تو ہوتی ہے کہ شادیاں لیٹ ہونے کی وجہ سے, اور دوسرے بے حیائی ہوتی ہے کہ ہم جو انٹرنیٹ پہ اس کو عام کرتے ہیں اس وجہ سے. حالانکہ اچھا مفتی صاحب, ایک اور سوال آپ سے یہ ہے کہ آج کل جو ہے ہماری اکثر جو ہے عوام ہے, ہماری اکثر یوتھ جو ہے, جو فیس بک پر یا واٹس ایپ پر یا اور بھی سوشل میڈیا کے جو ذرائع ہے ان پر جو ہے غلط چیزیں پروموٹ کرتے ہیں. یاد رکھیے کہ یہ جو غلط چیزیں ہم دوسروں تک پہنچا رہے ہیں, مثلا ہم بے حیائی کو عام کر رہے ہیں یا غلط میسیج دوسروں کو پہنچا رہے ہیں, اس کا تو ہمارے یہاں شریعت میں یہی ہے کہ ایک بندہ جس چیز کو ایجاد کرے گا وہ اس کی طرف ثواب کے اعتبار سے لوٹے گا. مثلا ایک بندہ ہے کہ اس نے راستے میں درخت لگایا, تو درخت کے سائے تلے جو بیٹھے گا اس کو ثواب ملے گا. اسی طور پر اگر کوئی بندہ گناہ کا کام کرے گا, جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں تاریخ کتابوں میں کہ حابل نے قابل کو قتل کیا. اب یہ کہتے ہیں کہ جو علماء کرام فرماتے ہیں جو شخص ناحق قتل کرے گا اس کو گناہ اس کو ہوگا, کیونکہ ایجاد قتل کا اس نے کیا تھا. اسی وجہ سے کہ جو بندہ کسی چیز برائی کو عام کرتا ہے, جو اس میں ملوث ہوتا ہے اس کا گناہ اسی کو ہوتا ہے جس نے اس کو ایجاد کیا اور جس نے اس کو ہوا دی ہے, تو اس کو سب سے بدترین گناہ ہوگا. اس کو اپنے آخرت کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ اسے چاہے کہ ایسا کام نہ کرے. تو مفتی صاحب اب جو ہے ان خرافات اور ان رسومات جو ہم لوگ پڑے ہوئے ہیں, تو اس سے نکلنے کی کیا اب جو ہے طریقہ کیا ہے اس سے نکلنے کا؟ اس سے نکلنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم قرآن اور احادیث کو سمجھیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں اور ہم دین پر عمل کریں تو ہمارے لیے آسان ہے. آپ دیکھیے اسلام نے ہر چیز میں آسانی رکھی ہے, کہا بھی الدین یسر, دین آسان ہے, دین میں ہر چیز میں آسانی. آپ دیکھ لیں ہمارے یہاں کشمیر میں بچے پیدا ہونے سے مرنے تک کے لیے آپ اس پر جو بھی شریعت نے حکم لاگو کیے وہ سب آسان ہے. بچہ پیدا ہو, تکبیر اذان دے, اس پہ کوئی خرچہ نہیں ہوگا. شریعت نے رکھا ہے عقیقہ کا, اگر ہے آپ کے پاس طاقت کرو, نہیں ہے تو کوئی بات نہیں. یہ دیکھو کتنی آسانی چیز ہے. اس کے بعد بچے کی تربیت کرنی ہے, دینی ادارے میں ڈالو, اسکول کی تعلیم بھی ضروری ہے. اس کے بعد اس کے نکاح کرو, نکاح میں بھی آسانی ہے. آسانی کیا ہے کہ مہر رکھنا ہے, مہر آپ کو جتنی طاقت ہے آپ رکھ لو, یہ مہر ہے. اور اس کے بعد یہ جو رسومات ہے یہ ہم نے نکالی, اس کی وجہ سے پریشانیاں ہو رہی ہیں. تو کہ ہم نے خود جو ہے دین کو اپنے لیے مشکل بنا لیا. یہی ہے کہ انسان پیدا ہونے سے مرتے دم تک اگر یہ تمام چیز دین میں اپنائے گا تو اس کی زندگی خوبصورت بنے گی, آسان رہے گی. اگر یہ چیزیں نہیں کرے گا تو اس نے اپنے اوپر یہ جو خود لاگو کیے, یہ کرنا ہے, اس کی وجہ سے یہ الجھنوں میں پڑا ہے اور اس کے لیے دین بہت زیادہ مشکل لگ رہا ہے. حالانکہ دین تو آسان تھا, اس وجہ سے اس نے خود دین کو مشکل بنایا اور خود پریشانیوں میں پڑا ہے. جس کی وجہ سے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, میں اکثر یہ بات کہتا رہتا ہوں کہ وہ گھر کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. دیکھو مثلا ایک امیر کا گھر ہے, وہ رسومات کو عام کر رہا ہے, اور غریب کا گھر چاہتا ہے کہ میں کروں, اس کے پاس پیسے نہیں ہیں. اس پہ میں لوگوں سے بات کہتا ہوں کہ شادی کا موقع ہے, مالدار نے پیسے جمع کیے اور اس نے اپنی بیٹی کی دھوم دھام شادی کر دی. اور ہماری فطرت یہ ہے کہ جو بندہ کسی غریب کو غریب کا عار دلائے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا, اور اس سے بدتر انسان دنیا میں کوئی ہو سکتا. یہ ہم کہتے ہیں غریبی کو غریبی کا عار دلانا. مگر جب آپ کی بیٹی مالدار ہے اور آپ خود مالدار ہے, آپ اس کی شادی دھوم دھام کرتے ہیں اور وہاں غریب کی بیٹی بھی بیٹی ہوئی ہے, تو اسے احساس تو ہوگا نا, کاش میرا باپ بھی مالدار ہوتا تو میری شادی بھی اس دھوم دھام سے کرتا. یہ جو احساس آپ نے اس کو غریبی کا دلایا, کہ اس کی احساس کی وجہ سے آپ کی بیٹی خوش رہ سکتی ہے؟ بالکل بھی نہیں. یہ اگر, اور دوسری بات یہ بات سب سے قیمتی ہے, یہ بات میں نے جو دیکھی ہے اور سنی بھی ہے جب میں ممبئی میں مومن نگر میں تھا. ایک جگہ ہے بہت خوبصورت, وہاں یہ لوگ کہا کرتے تھے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ رسومات کو کیسے ختم کیا جائے. یہ چیز ہم لاگو کرنا چاہتے ہیں غریبوں پر, یہ غلط ہے.
गरीब लोग कहते हैं कि मैं इतना गिरा हुआ हूँ, मालदार कहते हैं मेरे पास पैसा है। यूँ करे कि मालदार नीचे आए, गरीब थोड़ा ऊपर जाए, मगर वो जब मालदार नीचे आएगा वो गरीब की मदद करेगा। और याद रखो, अगर गरीब कोई काम नहीं करता है तो उस पर यही होता है कि नहीं इसके पास है ही नहीं किया, तो उसको ताने दिए जाते हैं। वो समझते मैं गिरा हुआ थोड़ी हूँ। मालदार जब नीचे आएगा ना तो उसका सोसाइटी में एक असर पड़ता है। तो सबसे पहले जिनके पास वसअत है, ताकत है, उनको चाहिए कि इन रसूमात को ख़त्म करें, फिर इसकी वजह से सोसाइटी पर अच्छा असर पड़ेगा और इसकी वजह से ये सब चीज़ ख़त्म होगा, वरना ख़त्म होने वाला नहीं है। और इसके लिए ज़रूरी है दीन की तालीम भी, दीन हो फिर ये हो सकता है, वरना नहीं हो सकता। जी माशाल्लाह, आपने देखा मुफ्ती साहब ने जो है हमारे सवालातों के सही सही जवाबात जो है दिए हैं, और उम्मीद है आपको ये वीडियो जो है पसंद आएगी। इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों के साथ जो है लाइक, शेयर और चैनल